अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह सूरतुल क़द्र पढ़ना सीखेंगे, बिल्कुल आसान अल्फाजों में। मैं पढ़ता जाता हूँ, आप बगौर इसे सुनें और कोशिश करें कि वैसे ही रिपीट करें साथ साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र। इन्ना अंज़लनाहु इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र फी लैलतिल क़द्र। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र वमा अदराक ما ليلة القدر ما ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر خير من ألف شهر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر فيها بإذن ربهم من كل أمر فيها بإذن ربهم من كل أمر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر سلام هي حتى مطلع الفجر سلام هي حتى مطلع الفجر.